भारत से उभरने वाली जो एक तशवीशनाक खबर है जिसके बारे में पाकिस्तान पहले ही अपने खदशात से आगाह कर चुका था, अब उधर का अपना मीडिया और कुछ लीक्ड चैट्स उस बात को कंफर्म कर रही हैं कि मोदी सरकार हाई लेवल पे इन्वॉल्व थी। ये तमाम मामला जो है आर्टिकल 370 के और जो कश्मीर में ये टेररिस्ट अटैक हुआ था उसके अंदर बहुत सारे उनके मामला जो हैं वो डबल माइंडेड से। बीजेपी के करीबी समझे जाने वाले एंकर अर्नब गोस्वामी जो हैं उनकी जो चैट सामने आई है जिसमें वो ब्रॉडकास्ट ऑडियंस एंड रिसर्च काउंसिल के सरबराह के साथ बात कर रहे हैं और इसमें वो मैसेजेस के मुताबिक अर्नब गोस्वामी को भारत में आला तरीन सतह पर होने वाले फैसलों का पहले से इल्म था। अर्नब गोस्वामी न सिर्फ बालाकोट पर हमले बल्कि आर्टिकल 370 के खात्मे से भी आगाह थे। अब आप ये देखिए कि टाइमलाइन कितनी डेंजरस है, कितनी वॉलेटाइल है जब ये अटैक होता है कश्मीर के अंदर, और उसके बाद उस वक्त से लेके आज तक इन दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात है 1 अरब से ज्यादा लोग हैं वो जंग के दहाने पर पहुंचे हैं। इस हवाले से पाकिस्तान का मौकफ और आगे हमारा फ्यूचर प्लान क्या है इस पे बात करेंगे। हमारे साथ शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद हैं, फॉरेन मिनिस्टर। बहुत शुक्रिया शाह साहब वक्त निकालने के लिए। सर, ये जो खबर आई होगी आपकी नजर से गुजरी, पाकिस्तान तो पहले से ये क्लेम कर रहा है ये हमारे ही उन तमाम खदशात को, हमारी जो फियर्स हैं उनको कन्फर्म करता है, जो हमारा मौकफ उसको कन्फर्म करता है। अब यहां से आगे क्या फॉरेन ऑफिस जो है वो तर्ज अमल इख्तियार करने वाला है? देखिए, पहली बात तो ये है कि जब ये पुलवामा का वाकया होता है तो आपके इल्म में है कि पाकिस्तान ने फिल फौर इसको रद्द किया था और हम कह रहे थे कि ये स्टेज मैनेज दिखाई दे रहा है, ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है और इसकी आड़ में हिंदुस्तान कोई चाल चल सकता है। ये मेरे बयानात आप देख लें, पाकिस्तान का मौकिफ आपके सामने है। और फिर आपने देखा कि ये सारी अब कलाई खुल गई है कि किस तरह इन्होंने अपनी दाखिली सियासत को और अपनी इलेक्टोरल विक्ट्री को हासिल करने के लिए 40 अपनी ही फौजियों, अपने जो सिपाही हैं उनको मरवा दिया और फिर उनके मारे जाने पर ये गम नहीं करते। फिर इनके जो एक मंजूर नजर एंकर हैं जिनका भी आप जिक्र फरमा रही थी, वो कहते हैं देखो ये तो जबरदस्त चाल हो गई, इससे तो अब हमारे जो नरेंद्र मोदी जी हैं उनकी तो अब जीतने के इम्कानात बड़े रोशन हो गए। तो इससे जाहिर होता है कि ये किस तरह ये एक खतरनाक खेल खेल रहे हैं अपनी सियासत के लिए, पूरे इस खित्ते के अमन को, इस्तेहकाम को दाव पर लगाने पर तुले हुए हैं और यहाँ की न्यूक्लियर एनवायरनमेंट जो है उसको भी मद्देनजर नहीं रखते। एक तरफ तो दुनिया आए दिन ये कहती है कि क्राइसिस मैनेजमेंट होनी चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, एनवायरनमेंट ऐसी है जिससे हमें नहीं चाहते कि टेंशन जो है वो एस्केलेट करें और डी एस्केलेशन का दर्ज देते हैं। और आपने देखा कि जब इन्होंने पाकिस्तान पर हमला किया 26 फरवरी को, तो पाकिस्तान ने सब्र का मुजाहरा किया, हमने रिस्ट्रेंट शो की, हमने अपना इनका जो एक पायलट है जो हमने गिरफ्तार किया उसको हवाले कर दिया। अब ये सारी सूरत हाल है। और फिर आप देखें जो 14 नवंबर को मैंने एक प्रेसर किया जिसमें मैंने कहा ये अब हमारे पास शवाहिद हैं और वो शवाहिद हमने इंटरनेशनल कम्युनिटी से शेयर किए। ये खबर तो अब आई है ना जी, ये जो 14 नवंबर की मैं आपको बात कर रहा हूँ कि हमने कहा कि हमारे पास इररिफ्यूटेबल एविडेंस मौजूद है कि हिंदुस्तान स्टेट स्पॉन्सरशिप कर रहा है स्टेट टेररिज्म और उसकी पुष्पनाही कर रहा है। फिर आप देखें कि जो डिसइंफो लैब EU की जो उसकी रेवोल्यूशंस हैं, जो उसके इंकशाफात हैं, अब सब ये ताने बाने आप जोड़े ना तो आपके सामने पूरा एक नक्शा बनता है कि कितनी एक जो जिसे कहते हैं ना हिंदुत्वा ज़हनियत की रजीम कितना खतरनाक खेल खेलने पर तुली हुई है। वहां अफगानिस्तान में वहां स्पॉइलर का रोल प्ले करते हैं और यहाँ भी आए दिन छेड़छाड़ करते हैं। लेकिन शाह साहब ये जो आपने बात कही बिल्कुल पाकिस्तान का मौकफ की तायद होती है। मैं वहां देख रही थी भारतीय मीडिया में भी सवाल उनके अपने ही पीयर्स पूछ रहे हैं कि भाई इतनी क्लासिफाइड इन्फॉर्मेशन इस एंकर के पास कैसे थी पहले, क्या इसके ऊपर क्वेश्चन होना चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए। क्वेश्चन मेरा है कि अब आप लोगों का क्या इस वक्त अगला लाएमल है? कोई हम देख रहे हैं कोई ब्रीफिंग्स होंगी या कोई डॉसियर्स बनेंगे या जो ऑलरेडी डॉसियर है उसमें कोई एडिशन होगी? मतलब आगे अब क्या अगले 2-3 हफ्ते में करने जा रहे हैं हम? पहली बात तो ये है कि जो हमारा डॉसियर था
اس انکشاف نے اس ڈوسیئر کو مزید تقویت دی ہے. میں آج پھر کہوں گا انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہمارے ڈوسیئر کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. میں توقع کرتا ہوں جو اب نئی ایڈمنسٹریشن جو آنے والی ہے 20 تاریخ کو ان نے اپنی ذمہ داریاں سنبھالنی ہے امریکہ میں، اور وہ بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں، وہ اس خطے میں امن و استحکام کی بات کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ڈائیلاگ کو وہ ترجیح دیتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈائیلاگ سے ہم نے کبھی انکار کیا نہیں تھا. آپ دیکھیں حالات بگاڑنے والے کون ہیں. یک طرفہ اقدامات، غیر قانونی اقدامات 5 اگست 2019 کو کس نے اٹھائے؟ سارے کلائمیٹ کو ویشیٹ کس نے کیا؟ اس کا میں سمجھتا ہوں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ برطانیہ کی پارلیمنٹ میں اب اس کا تذکرہ ہوا ہے، اور 10 کے لگ بھگ پارلیمنٹیرینز نے پوری شد و مت سے کہا ہے کہ ہندوستان جو کہہ رہا ہے وہ غلط ہے، ہم تسلیم نہیں کرتے، یہ معاملات ان کے اندرونی نہیں ہیں، یہ ایک بین الاقوامی تنازع ہے. تو دیکھیے اب بات سامنے آ رہی ہے، ہندوستان یکے بعد دیگر اپنی حرکتوں سے بے نقاب ہو رہا ہے. یہ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی پہ لے کر جائیں گے اور بالکل بتائیں گے کہ غیر ذمہ دارانہ حرکت سے وہ اپنے ملک کی بگڑتی ہوئی صورت سے توجہ ہٹانے کے لیے اس پورے خطے کے امن کو داؤ پر لگا سکتا ہے ہندوستان، اور اس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے. اس میں جو پورے کانٹیکسٹ میں جو آرٹیکل 370 ہے جس کی ریووکیشن ہوئی تھی، یہ بڑے امپورٹنٹ پہلو ہے، بیکاز ایک طریقے سے یہ ایک ٹائم لائن تھی جس کا وہ ٹریگرنگ جسے کہتے ہیں نا لنچ پن تھا، جو کشمیر کے اندر وہ اٹیک ہوا، اس کے بعد یہ تمام واقعہ. اس کا مطلب ہے کہ اس پورے ایشو پہ بھی دوبارہ ایک سٹریٹجی، ایک پورے طریقے سے مکمل طور پہ اپنا موقف بھرپور طریقے سے اٹھانے کی کوشش اس وقت کی جائے گی. دیکھیے نا، آپ دیکھیں نا کہ آپ نے یہ کہا کہ یہ جو انہوں نے فیصلے کیے وہ 5 اگست کو کیے، جو انہوں نے انیکسیشن کی، یونیلیٹرل ایکشن جو لیے وہ 5 اگست کو لیے. 1 اگست کو یہ تقریباً 2 لاکھ ایڈیشنل وہاں ٹروپس اور سولجرز بھیجنے کا فیصلہ کرتی ہے بی جے پی کی نریندر مودی کی سرکار، اور کہتی ہے کہ جو یاترا ہے، جو ہندو یاترا کے لیے لوگ جا رہے ہیں، انہیں محفوظ کرنے کے لیے ہم یہ قدم اٹھا رہے ہیں. در حقیقت وہ ان کو محفوظ کرنے کے لیے قدم نہیں اٹھا رہے تھے، وہ اپنے آنے والے جو قدم جو ان نے 5 کو اٹھانا تھا، جن کا ان کو علم تھا، یا کچھ ان کے جو اچھا. دوسری ایک اور انٹرسٹنگ بات، ہمیں کہتے ہیں پاکستان کی میڈیا کو، ہمارے میڈیا کے انڈیپینڈنس کو کوشچن کرتے ہیں. یہ تو آج آپ دیکھیں کہ ایک آر ایس ایس بی جے پی سرکار کا اور ان کے جو کرونیز ہیں، میڈیا کے کرونیز ہیں، ان کا نیکسس تو کھل کے سامنے آ گیا نا. کس طرح جو ٹاپ سیکرٹ کانفیڈینشیل چیز ہے وہ ایک اینکر کے پاس کیسے آ گئی پہلے، اور یہ کیا یہ کوئی ڈیزائنڈ لیک تھا، یا ایک ماحول بنانے کے لیے وہ اپنے میڈیا کو استعمال کر رہے تھے، ایک فرینزی کو بلڈ کرنے کے لیے، پورے ماحول کو، الیکشن کے ماحول کو سازگار بنانے کے لیے انہوں نے کیا. کتنا خطرناک کھیل کھیلا. یہ سب چیزیں ہیں جس کا ہمیں دنیا کو باور کرانا ہے. بہت شکریہ شاہ. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.